पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी। पेट्रोल 5 रुपए 45 पैसे सस्ता होकर 288 रुपए 49 पैसे का हो गया। डीजल की कीमत में 8 रुपए 42 पैसे फी लीटर कमी। नई कीमत 281 रुपए 96 पैसे मुकर्रर। मट्टी के तेल की कीमत में 8 रुपए 74 पैसे कमी कर दी गई। पेट्रोल और डीजल पर 60 रुपए लेवी बरकरार। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल की मंजूरी दी। नई कीमतों का इत्तलाक रात 12 बजते ही होगा। जजेस के काम में मुदाखलत ना रोक सका तो मुझे घर चले जाना चाहिए। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा का दो टोक ऐलान। मुदाखलत अंदर से भी हो सकती है, बाहर से भी। तय कर लें किसी सियासी ताकत, हुकूमत या हसास इदारे के हाथों इस्तेमाल तो नहीं होंगे। अदालत की आज़ादी यकीनी बनाएंगे। एजेंसी के लिए हेर फेर नहीं करने देंगे। अदलिया में मुबैना मुदाखलत के केस में रिमार्क्स दिए कि मेरे दौर में मुदाखलत की कोई शिकायत मिली हो तो बताएं। धरना केस में लिख कर दिया था, फैज हमीद उसके पीछे है। जब तक पार्लियामेंट मजबूत नहीं होगी दूसरे ताकतवर हो जाएंगे। आइंदा समात 7 मई को होगी। मेरे काम में आज तक किसी ने मुदाखलत नहीं की। जजिस के काम में मुदाखलत का हल ना किया तो बड़ा नुकसान होगा। जस्टिस मंसूर अली शाह के रिमार्क्स। जस्टिस अतर मिनल्लाह ने कहा कि जजिस की फैमिली का डेटा इदारों से चुराया गया, जिम्मेदार रियासत है। शौकत अजीज सिद्दीकी का इतना बड़ा फैसला आया, आपने कोई एहतसाब किया? जस्टिस मसर्रत हेलाली बोली, जो दबाव बर्दाश्त नहीं कर सकता उसे सीट छोड़ देनी चाहिए। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने कहा कि पेशावर हाई कोर्ट ने कहा कि जान से मारने की धमकियां आती हैं। जस्टिस नईम अफगान ने इस्तफसार किया कि बताएं मुल्क की 3 बड़ी एजेंसियां किस कानून के तहत काम करती हैं। पार्लिमानी और अदालती उमूर में मुदाखलत एक ओपन सीक्रेट है। सियासी मुकद्दमात में जजेस एजेंसियों की मुदाखलत का शिकवा करते नजर आते हैं। मुलव्वस खुफिया इदारों के अफसरान के खिलाफ फैसला दिया जाना चाहिए। लाहौर, पेशावर और बलूचिस्तान हाई कोर्ट की आज खुद नोटिस केस में तजावीज़ सामने आ गई। बात न मानने पर जजेस को अफगानिस्तान से गैर रियासती अनासर ने धमकियां दी। जजेस को धमकी मिलने के मामलात आला सतह पर उठाए लेकिन कोई पेशरफ्त ना हुई। जजेस में गिरोहबंदी या तकसीम के तासुर को किसी सूरत कबूल न किया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तजावीज़ पब्लिक करने का हुक्म दे दिया। गिले शिकवे हुए दूर। नून लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह वजीर आजम के सीनियर मुशीर बराए सियासी उमूर मुकर्रर। सदर ममलिकत आसिफ जरदारी ने वजीर आजम शहबाज शरीफ की एडवाइस पर मंजूरी दी। मुशीर राना सनाउल्लाह को वफाकी वजीर का दर्जा हासिल होगा। वजीर आजम ने पार्टी कायद नवाज शरीफ की मुशावरत से राना सनाउल्लाह को मुशीर मुकर्रर किया। राना सनाउल्लाह पार्टी क़यादत से नाराज थे। पंजाब हुकूमत के साथ काम करने से माजरत की। नवाज शरीफ और वजीर आजम शहबाज शरीफ ने मुलाकात करके तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए। पाकिस्तानी मईशत के लिए अच्छी खबर। स्टेट बैंक को IMF से 1 अरब 10 करोड़ डॉलर मिल गए। पाकिस्तान ने दूसरा जायजा कामयाबी से मुकम्मल किया। 9 माह के कर्ज प्रोग्राम के अहदाफ के हुसूल में संजीदा कोशिशें की। तवक्को है महंगाई जून में कम होकर 20% हो जाएगी। IMF का एलामिया जारी। वजीर आजम शहबाज शरीफ का IMF की किस्त जारी होने पर इजहार इत्मीनान। कहा कि कर्ज से निजात और मुआशी खुशहाली का दौर जल्द आएगा। पूरी जान लड़ाएंगे और पाकिस्तान को मुआशी तरक्की दिलाएंगे। पाक सऊदिया ताल्लुकात के नए दौर का आगाज़ हुआ। दोनों ममालिक में मुआशी शराकतदारी मजबूत तर हो रही है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं सऊदी अरब का 3 रोज़ा दौरा तारीखी अहमियत का हामिल है। नहायत मुफीद बातचीत हुई। कसीरुल जहती शोबों में बाहमी ताउन, तिजारत और सरमायाकारी के फ़रोग़ में मुस्बत पेशरफ्त हुई। मफाहिमत को अमली शक्ल देने के लिए पूरी मेहनत से काम करेंगे। वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम पर वाशगाफ अंदाज में बयान दिया कि दुनिया को पुरअमन बनाना है तो गजा में मुस्तकिल अमन कायम करना होगा। टैक्स अदा करो, मोबाइल सिम्स ओपन कराओ। FBR इन एक्शन। टैक्स गोशवारे जमा न कराने पर 5 लाख से ज्यादा अफराद की मोबाइल सिम्स ब्लॉक। 5,76,671 अफराद की फहरिस्त जारी कर दी। PTA और मोबाइल ऑपरेटर कंपनियों को फैसले पर अमल दरामद करने की हिदायत।
جھلسا دینے والی گرمی ہو یا لہو جما دینے والی سردی، پورا ہفتہ کام اور چھٹی کے دن بھی نہیں آرام، ایسے گزرتے ہیں ایک مزدور کے ایام، ہیں تلخ بہت بندہ مزدور کے اوقات۔ آج 1 مئی دنیا بھر میں مزدوروں کا دن منایا جائے گا، جلد سے جلوس، ریلیاں اور تقاریب کا انعقاد ہوگا۔ پاکستان کا مزدور نقیب اللہ محسود قتل کیس گواہ اپنے بیان سے منحرف ہو گیا۔ ہیڈ کانسٹیبل راجہ جہانگیر کا سابق SHO امان اللہ اور شعیب شوٹر سمیت 7 ملزمان کو پہچاننے سے انکار۔ عدالت کے روبرو بیان دیا کہ اعلیٰ حکام کے دباؤ پر پولیس کے تحریری بیان پر دستخط کیے تھے۔ پروسیکیوشن کی گواہ کا نام واپس لینے کی استدعا۔ وکیل صفائی نے اعتراض عائد کر دیا۔ کراچی ATC نے گواہ کے بیان پر جرح سے متعلق فیصلہ محفوظ کر لیا۔ کراچی میں نیو چاولی وزیر مینشن سلنڈر دھماکہ، ایک اور زخمی دم توڑ گیا، جاں بحق افراد کی تعداد 3 ہو گئی۔ ابتدائی تحقیقاتی رپورٹ کے مطابق جنریٹر مارکیٹ کی ایک دکان میں گیس کا اخراج ہوا جو دھماکے کا سبب بنا۔ خاندان میں مشہور ہے، اب بانی PTI اور بشرا بی بی کو بری کر دیں گے۔ شکایت کنندہ خاور مونیکا کا سیشن جج شاہ رخ ارجمند پر عدم اعتماد کا اظہار۔ غیر شرعی نکاح کیس کسی اور عدالت میں ٹرانسفر کرنے کی استدعا۔ جج شاہ رخ ارجمند نے درخواست مسترد کر دی۔ ریمارکس دیے کہ آپ نے یہ کیسے سوچ لیا، عدالت کسی کی ہمدردی میں چلی گئی، آئندہ سماعت پر دلائل نہ دیے تو فیصلہ سنایا جائے گا۔ خاور مونیکا کی PTI وکیل سلمان اکرم راجہ سے تلخ کلامی بھی ہوئی۔ PTI انٹرا پارٹی انتخابات کیس، الیکشن کمیشن کی چیئرمین PTI کو اعتراضات پر جواب جمع کرانے کی ہدایت۔ بیرسٹر گوہر نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ PTI کی طرح کسی نے انٹرا پارٹی الیکشنز شفاف نہیں کرائے۔ انتخابات میں الیکشن کمیشن کے قواعد پر عمل درآمد کیا گیا۔ الیکشن کمیشن میں PTI کا کیس فکس تھا، سیاسی درجہ حرارت کم ہونا چاہیے۔ کاشتکار کے لیے پنجاب کے تمام وسائل حاضر ہیں، آڑتی اور مڈل مین کو کسان کے استحصال کی اجازت نہیں دے سکتے۔ میری نیت ہے اللہ کی مخلوق کے لیے روٹی سستی ہو۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کابینہ اجلاس سے خطاب۔ گندم کے چھوٹے کاشتکار کو ڈائریکٹ کیش سبسڈی دینے کی تجویز کا جائزہ لیا گیا۔ صوبائی کابینہ نے نواز شریف کسان کارڈ کے اجراء کی منظوری دی۔ صوبے میں شادی پر 1 ڈش کی پابندی پر سختی سے عمل درآمد کا حکم۔ وزیر خوراک پنجاب بلال یاسین کہتے ہیں کہ گندم درآمد پر فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی بنا دی۔ اپنا حق چاہیے، بھیک نہیں، حکومت سرکاری ریٹ پر گندم خریدے۔ کسان اتحاد نے پنجاب حکومت کی نقد سبسڈی کی آفر ٹھکرا دی۔ صوبے بھر میں احتجاج کی کال دے دی۔ پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن بھی کسانوں کی آواز بن گئی۔ اراکین کا کاشتکاروں کے حق میں لاہور مول روڈ پر احتجاج۔ جماعت اسلامی نے بھی کسانوں سے اظہار یکجہتی کے لیے مظاہرہ کیا۔ ناجائز جرمانے اور مقدمات کا اندراج۔ لاہور میں متحدہ نان روٹی ایسوسی ایشن کا 8 مئی سے تنور بند کرنے کا اعلان۔ آفتاب اسلم گل کہتے ہیں کہ حکومت نے بغیر مشاورت روٹی اور نان کی قیمت مقرر کر دی۔ آٹا اتنا سستا نہیں ہوا جتنی روٹی اور نان کی قیمت مقرر ہوئی۔ قیمت بڑھانے تک ہڑتال ختم نہیں کریں گے۔ موسم نے لی انگڑائی، گرمی میں سردی لوٹ آئی۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف اضلاع میں بادل پھر برس پڑے۔ ملکہ کوہسار مری میں ژالہ باری کا بھی امکان۔ ایران سے سیلابی ریلا بلوچستان داخل۔ ماشکیل کا دیگر علاقوں سے زمینی رابطہ منقطع۔ ضلعی انتظامیہ اور PDMA کی جانب سے امدادی کارروائیاں جاری۔ استور کے بالائی علاقوں میں 3 روز سے برف باری جاری۔ نظام زندگی مفلوج، لوگ گھروں تک محصور ہو کر رہ گئے۔ ملک سے پولیو کے خاتمے کا مشن۔ خیبر پختونخوا میں انسداد پولیو مہم کے دوسرے مرحلے کا آغاز 2 مئی سے ہوگا۔ DI خان، چارسدہ، لوئر دیر اور مردان شامل 14 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کی ویکسین اور قطرے پھیلائے جائیں گے۔
T20 वर्ल्ड कप से कबल अमरीकी सफीर का पाकिस्तानी टीम के लिए इस्तकबालिया। डोनाल्ड ब्लूम की खिलाड़ियों से मुलाकात ने ख्वाहिशात का इजहार किया। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी ने भी शिरकत की। पाकिस्तान और अमरीका की टीमों के दरमियान 6 जून को मैच होगा।